बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कॉलम शामिल फारूकी के। आइए आज उनका एक कॉलम सुनते हैं। कलजग है बाबा कलजग। ये कॉलम 29 मार्च 1998 को शाया हुआ था। लिखते हैं, हिंदू अकीदे के मुताबिक दुनिया 4 करनों या जमानों में मुनक़सिम है। जमाने को जग कहते हैं। सबसे पहला जग सतजग था, जो 17,28,000 बरस का था। ये दौर सिद्क़ सफ़ा का दौर था। ये जग हिंदुओं के देवताओं का जग था। ये ज़माना अमन आशती का ज़माना था। ये अहद सुकून और राहत का अहद था। इसके बाद 2 और जग ऐसे ही गुजरे लंबे लंबे। फिर कलजग का ज़माना आया, जो आखिरी ज़माना है। यह ज़माना हज़रत ईसा से 3,100 बरस पहले शुरू हुआ। इसकी मुद्दत 4,32,000 बरस है। ये फसाद और बुराई का ज़माना है, जिसमें हर किस्म का पाप यानी गुनाह आम होगा। कलजग में भी सबसे बुरा ज़माना हिंदू तक़सीम में 14वीं सदी का अरसा जो शुरू हो चुका है। हिंदू अकीदे के मुताबिक कलजग शुरू होते ही मुआशरे में अफरा तफरी फैलेगी, बड़ा खलफशार मचेगा। हालात बद से बदतर शक्ल इख्तियार करते जाएंगे, बल्कि जो कुछ भी नहीं हुआ वो सब कलजग में हो जाएगा। और 14वीं सदी में तो सब कुछ हद से ज्यादा गुजर जाएगा। बड़ी बुढ़िया कहा करती थी कि 14वीं सदी में कन्हैया बर मांगेगी और गऊ गोबर खाएगी। ये दोनों निशानियां हमने अपनी आंखों से देख ली। यानी हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों जगह जानवरों, खसून मुकद्दस गायों को गालबन अनाज और चारे की किल्लत की बिना पर कूड़े से हर किस्म की गलाजत खाते देखा। और फिर अपनी पसंद का शौहर हासिल करने के लिए बड़े बड़े रवायती घरों की दोशीदाओं को शर्म हया और रिवायात की तमाम हदें फलांगते हुए देखा। बहरहाल बड़ी बुढ़ियों को गालबन ये नहीं मालूम था कि कलजग में और भी बहुत कुछ होगा। मसलन ये भी होगा कि पुलिस के 8 अहलकार 10 रुपए रिश्वत लेंगे और उन्हें गिरफ्तार करके हवालात में बंद कर दिया जाएगा। गजब खुदा का, रुपए 10 और अहलकार 8, यानी फी अहलकार ₹1.25। ये तो ऐसा मालूम होता है जैसे किसी गैर आबाद मस्जिद के चिरागों में तेल डालने के लिए या किसी खुद साख्ता पीर के मुनहदिम मज़ार में न्याज दिलवाने के लिए हर अहलकार को चंदे के ₹1.25 दिए गए हों। मुमकिन है उन्होंने ये मन्नत भी मानी हो कि इस नेक काम के लिए वो जो रिश्वत लेंगे वो किसी और मसरफ में शामिल नहीं करेंगे, और ना ऐसे मौके पर वो जरूरत से ज्यादा 1 पैसा भी लेंगे। इस तरह उनकी जरूरत थी 2 रुपयों की और 10 रुपए उन्होंने ले लिए। तफसील इस खबर की उम्मत 23 मार्च के मुताबिक ये है कि SSP कसूर डॉक्टर आरिफ मुश्ताक ने फराइज की गफलत बरतने पर और 10 रुपए रिश्वत लेने पर चाहे कला चेकपोस्ट का इंचार्ज अल्लाह रखा और ASI समेत 8 अहलकारों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके गिरफ्तार कर लिया, जबकि थाना फूलनगर के इंचार्ज राना मंजूर अहमद को फौरी तौर पर मुअत्तल कर दिया। SSP कसूर के हुक्म पर तमाम नामजद मुलजिमीन को थाना फूलनगर ही की हवालात में बंद कर दिया गया। यानी जहां की खोती वहीं आन खलोती। कैसा बुरा और कैसा कड़ा वक्तान पड़ा है इन बेचारे 8 अहलकारों पर, जिन्होंने 10 रुपए रिश्वत में लिए। न 10,000 न 10,100, बल्कि मुबलिग 10 रुपए। निस्फ जिनके होते हैं मुबलिग 5 रुपए। मुझे यकीन है कि जब ये मुकदमा अदालत में पेश होगा तो वहां इन मुलजिमों का वकील इनकी सफाई में सिर्फ यही कहेगा, हुजूर क्या आप सोच सकते हैं रिश्वत लेने के लिए मुलव्विस 8 अदद पुलिस अहलकार और रकम रिश्वत की हो मुबलिग 10 रुपए। शायद इस जवाब में अदालत वाकई यही कहेगी कि नाकाबिल क़यास, क़त्अन नाकाबिल क़यास। मैंने जब से ये खबर पढ़ी उसी वक्त से एक मुस्तकिल खिलजान में मुब्तला हूं। आखिर ये नाकाबिल क़यास वाक़या क्यों पेश आया? मेरे जहन में इसका एक सबब ये आता है कि पुलिस के अहलकार अपनी चौकी को बनिए की दुकान समझते होंगे। जिस तरह बनिया कभी अपनी बोहनी को खराब नहीं करता है, सुबह सवेरे पहले गाहक को बगैर खरीदारी के वापस नहीं जाने देता है, तो अपने दावे के मुताबिक वो नुकसान बर्दाश्त करके भी पहले गाहक के हाथ माल जरूर बेचता है, क्योंकि वो अपनी बोहनी को खराब नहीं करता। से अकीदा यह है कि अगर पहला गाहक बगैर खरीदे कुछ वापस चला गया तो पूरा दिन नहुसत में गुजरता है। इसी तरह मज़कूरा पुलिस एहलकारों ने भी जब सुबह ही सुबह अपनी चौकी का फाटक खोला तो वहां पहला गाहक जो आया उसके पास 10 रुपए से ज्यादा होंगे ही नहीं। मरता क्या ना करता पुलिस एहलकारों को मजबूरन ये रकम
قبول کرنی ہی پڑی ہوگی کہ بونی خراب نہ ہو، اور پورا دن نوست میں گزرتا تو یہ اب زیادتی کی بات ہے کہ ایسی قسم پرسی کی حالت میں ان بیچاروں پر ترس کھانے کے بجائے ایس ایس پی نے انہیں گرفتار کر کے حوالات میں بند کر دیا۔ میری سمجھ میں ایک بات اور آتی ہے کہ اس کالم کا 5واں پیراگراف ایک بار پھر پڑھ لیجئے، جس میں روزنامہ امت کے حوالے سے اس خبر کی تفصیل دی ہے۔ آپ دیکھیے کہ ان اہلکاروں کو گرفتار صرف رشوت لینے پر نہیں کیا گیا، بلکہ ان لوگوں کو خلاف مقدمہ نمبر 1 فرائض سے غفلت برتنے اور 10 روپے رشوت لینے پر کیا گیا ہے۔ سوال یہ ہے کہ فرائض سے غفلت برتنے والی شخص کا کیا مطلب ہے؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ اس الزام میں گرفتار کیا گیا کہ انہوں نے صرف 10 روپے رشوت لی اور اس طرح اپنے فرائض سے غفلت برتی، اپنے نیک نام محکمے کی بدنامی کا باعث بنے؟ لیکن مجھے یقین ہے کہ ایسا کوئی افسر جس کا نام ہی عارف ہو ایسی بات سوچ نہیں سکتا۔ وہ تو خیریت گزری کہ معاملہ صرف 10 روپوں کی رشوت کا تھا، ورنہ 8 اہلکاروں کی گرفتاری اور ایک تھانہ انچارج کی معطلی تک بات ختم ہو گئی۔ کہیں رشوت کی رقم 10,000 ہوتی تو پورا ضلع قصور یا بے قصور حوالات کے پیچھے ہوتا۔ بہرحال اب اگر عارف مشتاق صاحب کے کسی اعلیٰ افسر نے فیصلے کو رد کیا تو وہ کہیں گے ہم ہیں مشتاق اور وہ ہے بیزار۔ یا الہی یہ ماجرا کیا ہے؟ اس حقیر رقم کی رشوت کو قبول کرنے کی ایک اور وجہ بھی سمجھ آتی ہے، وہ یہ کہ بعض روایتی پہلوؤں کا اصول یہ ہے کہ جب ایک بار مکہ سے بات شروع ہو جائے تو اپنے منطقی انجام تک ضرور پہنچنا چاہیے، ورنہ رقم وغیرہ کی کمی بیشی کا خیال نہیں کرنا چاہیے۔ ایک خراٹ صفائی کا وہ قصہ مشہور ہے کہ اس نے کسی غریب کو رنگے ہاتھوں پکڑ کر حوالات وغیرہ کی دھمکی دینے کے بعد رشوت کے سلسلے میں گفت و شنید شروع کی۔ اسے 10,000 روپے سے کیا۔ متاثرہ شخص نے کہا خدا کا خوف کرو حوالدار صاحب، تم 10,000 کی بات کرتے ہو، حالانکہ میرے پاس تو ایک پائی بھی نہیں ہے۔ تم اگر مجھے اللہ کے واسطے چھوڑ دو تو میں تمہارے بال بچوں کے لیے دعائیں کروں گا۔ سپاہی نے کہا ہوش کی دوا کر واردات کیے، میرے بال بچوں کو تیری دعا کی ضرورت نہیں ہے، اگر ان کے پیٹ بھرنے کا انتظام کر دے تو ان کے لیے بھی بہتر ہوگا اور تیرے لیے بھی۔ اچھا خیر 5,000 ہی نکال دے۔ ملزم یا آسامی یہی رٹ لگائے رہا کہ اس کے پاس پیسہ نہیں ہے۔ سپاہی رقم گھٹا کر 5 سے 3 سے 1,000 روپے آ گیا۔ پھر بات سینکڑوں میں پہنچی۔ جب 100 بھی ملتے نظر نہ آئے تو سپاہی نے 50 اور پھر 10 روپے کر دیے، یعنی وہی رقم جس کے بدلے میں 8 پولیس اہلکار حوالات میں بند کر دیے گئے۔ لیکن ملزم کے پاس یا تو واقعی روپے نہ تھے یا وہ بہت ٹھیٹ تھا، وہ مسلسل انکار کرتا رہا۔ آخر کار سپاہی نے کہا اچھا چل پیسے کی بات چھوڑ، ایک سگریٹ پلا دے۔ جب سپاہی نے یہ وار بھی خالی جاتے دیکھا تو اپنا ہاتھ ملزم کے آگے پھیلا کر کہا اچھا اس پر تھوک دے اور بھاگ جا۔ ملزم نے کانپتے ہوئے کہا حوالدار صاحب میری ایسی کہا مجال، آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ سپاہی نے جھنجلا کر کہا او بھائی کچھ تو دے جا، میری بونی تو نہ خراب کر۔ ایس ایس پی صاحب سے ہمیں ایک شکایت ضرور ہے کہ انہوں نے متعلقہ اہلکاروں کو خود ہی اس تھانے کی حوالات میں بند کر دیا جس سے لوگوں کا گہرا تعلق تھا۔ کل تک اس حوالات میں وہ لوگ دوسروں کو بند کرتے تھے، آج اسی حوالات میں خود انہیں بند کر دیا گیا ہے۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ حوالات جمع الجمع ہے، یعنی حالات پر منحصر ہے کہ آپ پولیس اہلکار حوالات کے نگران اور کب حوالات کے قیدی یعنی حالات کے قیدی حوالات کے قیدی بنتے ہیں۔ وہ جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے، جسے چاہتا ہے ذلت دیتا ہے۔ بس عقل کرو اے وہ دوسرے اہلکاروں جو رشوت لینے کے باوجود ابھی تک حوالات سے باہر ہو، کیا تمہیں آسمانی گرفت کا حل معلوم نہیں؟ کالم آپ نے سنا کلجگ ہے بابا کلجگ۔ یہ کالم 29 مارچ 1998 کو شائع ہوا تھا۔ یاد چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔